बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामुअलैकुम। नन मातासुता द गल्फ कंट्रीज़ यानी अरब मुल्कुन वाले स्वीट डिश रवड़दे दी नमादा खलीतल नहल यानी हनीकॉम्ब ब्रेड। दा अरब मुल्कुन की ईद बनती और रमज़ान के डेर शौक सर जुड़ेगी और दा डेरा अर्जाना और खस्ता रेसिपी दे। दी दिपारा मुंग तब पकारेवी तिकोनी चीज़ तकरीबन 5 से 6 दने द चीज़ बतासुता जनरल स्टोर या मार्केट के अजनी सरा मिलावशी बिया मुंगता पकारी दी तकरीबन 2 कप मैदा बिया दी सरा मुंगता पकारी दी 3 गठे चम्मच मक्खन चुकुम्मू मेल्ट करी दी इवा अंडा चुकुम्बू ता एंड के एग वॉश ता पकारी दा बिया मुंगता पकारी दी चलोर कशोरे आइसिंग शुगर और 2 गठे कशोरे खमीरा इंस्टेंट ईस्ट नीमा कशोरा वड़ा कशोरा दे बेकिंग पाउडर और तकरीबन 2 गठे कशोरे दे शहद यानी गिबन वाले और दे के बुमुंग तलगी तकरीबन नीम कप वंते शुदे यानी पे और ओबो बुकेक दू कमुंगता दलम दोलो की ज़रूरत शो टोलो के पहला मुंबा द ड्राई इंग्रेडिएंट्स यानी वच अज्जाबुख पला की मिक्स को दासे मिक्सर सरा या लास सरा बिया आहिना बाद वो मुंगा देखी दलम द अज्जा वाचो दल तके मावर के आगा मक्खन वाचवलो और बिया मेवर के पे वाचवले द मक्खन और पे अचवन न बाद ता सुदा लास सरा लमदोल शुरू कई दल तके माता दे ओबो ज़रूरत बिल्कुल पेख नशो कि दे शिता सुता हूँ देखे ओबो ज़रूरत पेख नशी तासो आराम सरा बदो अज्जा की द ओड़ खस्ता लमदोले शई खुदा पे यानी शुदी बुमुंगवर की लक शांति घर में अचो जक चिदे सरा खमीरा बेडेर खस्ता और डेर जरकार कई और दा ओड़ मुंगबु दा से लास और तलु मदद सरा बई वयु दे तबो मुंगा आगा सुकुन न विरकौ जक चिदे की मुंग तक गुटली न दे पकार और दा संग इजवया बिल्कुल दा से मुंगा वयु और दा लमदोल न बाद तकरीबन 2 घंटे लबोई मुंगा रेस्ट तपरेक दू उस बल तरफता मुंगा आगा तिकोनी क्यूब्स वाले चीज़ रवा खिस्तू और दे चीज़ मुंगा वड़े वड़े हिस्से को जक चिदा मुंगता वड़ो वड़ो हिस्सों की आगा फिलिंग पतौर पकारे दे दल तकी जता सुता युत्सो कटकुम और खयम मुंगता छुरा हिस्सा पकारे दी दयो तिकोन्ना मा तकरीबन 5 क्यूब्स उबस्तू दासे तासो खपल चीज़ क्यूब मुताबिक वरना वड़े वड़े हिस्से जोड़े कई उस बुमुंगा दल तकी या गोल डिश या गोल ओवन प्रूफ लुखे वाखलू तासो दी शीशे वाले या दा से लुखे खिस्तल से चिकुम तासो ओवन की कार कई बिया बुमुंगा आगा ओडो रवाखलू तकरीबन 2 घंटों दमुना बाद और दा से लग शांति बुई पंच को से आगा एक्स्ट्रा हवाते ना उजी बिया बुमुंगा आगा चीज़ रवालू चुकुमु वड़ो वड़ हिस्सों के कटकड़ीवू और दल तकी जतासुता दी फीलिंग तरीका खयम दासी मुंगबो वड़ा शांति हिस्सा दी ओड़ो वाले रवाखलू और दा चीज़ बुवर की फिल को और गोल पेड़े शांति बुई बंद को और दासी लहसुन के बुई गोल को और दा बंदशा साइड बुई लांदे तक एक दो दा सिबु मुंगा दा तकरीबन टोल ओड़ो और टोल चीज़ क्यूब सरा ओको और दाबो मुंगा लग लग फासले बनती केक दू जक अच्छीदा लग साथ दम इन बाद और बेकिंग टाइम की डडीगी प्यादा योबल खपला की निसी मगत अवई हनी कॉम ब्रेड और आगा बेयो हनी कॉम यानी दी गबन मचके वाले चते पशांति शक्ल विरकई दल तकी सतास्ता फास्ट फॉरवर्ड के खयाम और ज खयाम तासुता चिचंगी तामुल्ला लग शांति फासले बनती केक दू
دلته کې اخره کې ما ټول پوره کړو او د ټولو منځ کې مې لږ لږ شانتې فاصله پرېښې ده. دا مې اوس داسې کېښلو او دا به زه تقریبا 10 منټو دموله به پرېږدم ځکه چې هغې دمې سره هم دا لږ ډډ شي او بیا نور بیکینګ کې ډډېږي. اوس دلته کې ما د بنتې هغه انډه یعنی اګ واش مې ولګولو. هغې دپاره ما انډه پینټ کړه او داسې برش سره مې په ټول هني کوم برډ باندې ولګوله. اګ واش سره دې بنې پاسه ډېر ښایسته کلر راځي. که تاسو ډېر کلر غواړئ بیا تاسو انډې کې لږ شانتې د بریاني یا زردې رنګ هم اچولی شئ. هغې سره هم ډېر ښایسته سور سور رنګ راځي. دلته کې ما ټول هني کوم برډ باندې ښایستې طریقې سره او چارو طرف نه انډه ولګوله. بیا اوس دې باندې زه سجاوټ دپاره اچوم تور کلونجي. تاسو سره که سپین تیل شته وي تاسو هغه هم اچولی شئ او ضروري نه ده چې موږ په ټولو باندې واچوو ځکه تاسو ته ښیلو دپاره ما په نیم حصې باندې کلونجي واچولو او نورې نیمې حصې باندې مې هیڅ هم نه دي اچولي. دا دې شکل کې ما پرېښلو او نیم ساده او نیم مې کلونجي سره پرېښلو. دا به اوس مونږه اوون کې تقریبا 25 منټو ته په 180 نه 200 ډګري سینټیګریډ باندې پخو کړو. دا تقریبا 20 منټو بعد ما ولیدلو دا 20 منټو کې ښه ښایسته کلرفل شو او ښایسته لاندې نه هم پخو شو. بیا 5 منټو بعد ما دا راوبستو او داسې په یو یخ سطح باندې مې کېښودلو. پاسه نه هم ما چک کړو ډېر ښایسته او سافټ دي او تاسو رنګ هم کتلی شئ څومره ښایسته رنګ یې راغلی دی. تقریبا 10 منټ یخېدو نه بعد ما دا هغه پارچمنټ پیپر مدد سره په یو ډیش باندې مې راوبستو. اوس اخره کې لږ شانتې یخېدو نه بعد یعنی تقریبا 15 منټ نه بعد ما دې باندې هغه هني یعنی شهد مې پې واچولو. تقریبا 2 غټې کچوغې شهد. دې والا ټول خوند همدا شهد سره راځي ځکه دې ته هني کوم برډ وایي. دلته کې زه تاسو ته دا کشوغې مدد سره کټ کوم او ښیم چې دا ننه کې څومره ښایسته جوړ دي. د دې روټۍ ولی ننه کې نرموالی یعنی سافټنس بالکل داسې وي چې لکه بیکري ولی بن وي. د مزیدار شانتې هني کوم برډ تیار دي. امید لرم تاسو به خوښ شي. ډیره مهرباني.